अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। दोस्तों, हमको लोगों से ऐसे ऐसे वाक़यात सुनने को मिलते हैं जिसके बारे में देखा ना हो तो दिमाग उस बात को मानने के लिए तैयार नहीं होता। दोस्तों, ऐसा ही खौफनाक और दिल दहला देने वाला वाक़या मैं आपसे आज शेयर करूँगा। दोस्तों, वाक़ये की तरफ बढ़ने से पहले आप सबसे रिक्वेस्ट है कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल के आइकन को दबा दें ताकि हर आने वाली वीडियो सबसे पहले आपको मिले। एक दोस्त ने हमें ये वाक़या बताया है कि एक फैमिली जिसमें मियाँ बीवी, बेटे की वालदा और उनका 4 साला बेटा जो कराची शहर के एक टाउन में, दोस्तों ये ख़ानदान 1 महीना पहले ही रेंट पर शिफ्ट हुआ था। ये बात 2009 की है। बहुत खुशहाल फैमिली थी। दोस्तों, ये फैमिली ग्राउंड फ्लोर पे मकीम थी। फर्स्ट फ्लोर पे एक छत थी जिसमें एक रूम बना हुआ था जो किसी के इस्तेमाल में नहीं था। हस्बैंड सुबह सुबह अपनी जॉब पे चले जाते थे और वाइफ अपने घर के काम में बिज़ी रहती और बच्चों को संभालती। वालदा काफ़ी इबादत गुजार थी। बीमारी की वजह से वो ज़्यादा चल फिर नहीं सकती थी, इसलिए अपने पोते का ध्यान रखती। हंसी खुशी दिन गुजरते गए। कुछ मंथ बाद हस्बैंड वाइफ अपने रूम में रात को खाना खाने के बाद उनका बेटा रूम में खेल रहा था तो अचानक बेटा रूम के गेट को देखने लगा। बच्चे की माँ ने जब देखा तो अपने हस्बैंड को भी दिखाया। दोनों अपने बेटे को आवाज़ देने लगे, बट वो स्टिल रूम के दरवाजे को देखे जा रहा था। रूम का गेट खुला हुआ था। 2 मिनट बाद बच्चा रोता हुआ अपनी माँ को लिपट गया और ठीक से बता नहीं पा रहा था, बस यही बोल रहा था वहाँ वहाँ, और हाथ के इशारे से जैसे मारते हैं वैसे करने लगा। हस्बैंड वाइफ काफ़ी परेशान हुए। वो समझे शायद वालदा रूम के पास से गुजरी हैं और ये कुछ और समझकर डर गया है। वो जाकर रूम का दरवाज़ा देखते हैं तो रूम के गेट के बाहर कोई नहीं था। वालदा भी अपने रूम में सो रही थी। खैर, रूम का दरवाज़ा लॉक किया और आकर बेड पे लेट गए। रात के तकरीबन 1:30 बजे का वक्त था कि रूम का डोर नॉक होता है कि बच्चे की माँ की आँख खुलती है। वो समझती है शायद सासू माँ होंगी। रूम का गेट खोलने पे सामने कोई नहीं होता। उनको लगता है शायद मेरा वहम है और रूम लॉक करके वापस आकर सो जाती हैं। कुछ देर बाद ही छत पे किसी के चलने की आवाज़ आती है। ये आवाज़ इतनी होती है कि हस्बैंड वाइफ दोनों की आंख खुल जाती है। वो दोनों बहुत डर जाते हैं। उनको लगता है शायद कोई चोर हमारे घर में घुस आया है। खैर, हस्बैंड हिम्मत करके छत पे जाते हैं तो छत पे कोई नहीं होता। एक काली बिल्ली जो बहुत खौफनाक होती है, जो छत के रूम के गेट के पास बैठी होती है, उसको देख के हस्बैंड थोड़ा खौफ में आ जाता है। वो उसको भगाते हैं पर बिल्ली पे कोई असर नहीं होता। वो बस घूर रही होती है। वो वापस नीचे आ जाते हैं। अपनी वाइफ को कुछ बताते नहीं, बस ये बोलते हैं कि कोई नहीं है, बराबर के घर में कोई शायद हो जिसकी वजह से आवाज़ आ रही हो। पर दोस्तों, उनके घर के बराबर में जो 2 घर थे वो ग्राउंड फ्लोर तक ही थे। इनकी छत ऊपर थी। इनकी छत पे आने का कोई रास्ता न था, ना बिल्ली आ सकती थी। ये बात सोच के दोनों हस्बैंड वाइफ एक दूसरे की शक्ल को देखने लगे और बिना कुछ बोले सो गए। खैर, रात गुजर गई। नेक्स्ट डे हस्बैंड अपनी जॉब पे चला गया। घर में सिर्फ वालदा, बहू और छोटा बेटा था। वालदा ने अपनी बहू को बोला कि बेटा रात में किचन में क्यों आई थी? बेटे को भूख लगी थी क्या? बहू ने कहा, नहीं अम्मी, मैं तो रूम में ही थी। ये सुनकर वालदा हैरान हुई कि मैंने तुमसे रात को पानी मांगा था और मैं जब रूम में चली गई तो तुम पानी लेके आई थी रूम में। मुझे तुमने पानी भी दिया था पर कुछ बोली नहीं, तो मुझे लगा नींद में होगी। घर वालों को हल्का हल्का शक होने लगा कि कुछ मामलात हैं। सास अपना कुछ पढ़ रही थी। छोटा बेटा उनके पास ही खेल रहा था और बहू किचन में थी। खेलते खेलते बच्चे की आवाज़ नहीं आने लगी। सास समझी अपनी अम्मी के पास चला गया होगा। सास ने बहू को आवाज़ दी कि रहील तुम्हारे पास है बेटा। बहू देखती है पर रहील कहीं नज़र नहीं आता। पूरा घर देख लिया होता है। घर में शोर मच जाता है। हस्बैंड को कॉल कर दी जाती है। रहील सब काम छोड़ के घर के लिए रवाना हो जाते हैं। सास को छत पे से आवाज़ें आती हैं। ये दिन का टाइम होता है। छत पे जो रूम था उसके गेट के पास रहील बैठा होता है और रो रहा होता है। रहील की अम्मी उसे उठा के नीचे ले आती हैं। कुछ देर बाद हस्बैंड भी घर आ जाते हैं। सब हैरान होते हैं कि बच्चा ऊपर गया तो गया कैसे।
خیر، والدہ گھر میں دم وغیرہ کر دیتی ہیں۔ پھر شروع ہوتی ہیں ایسی چیزیں جو دل دہلا دینے والی ہوتی ہیں۔ رات کے 9 بجے کا وقت ہوتا ہے۔ کھانا کھا کے جب سب لوگ فری ہو جاتے ہیں، ایک ساتھ ٹی وی دیکھ رہے ہوتے ہیں، تو کچن میں پڑا ہوا دودھ والا پتیلا خود بخود گر جاتا ہے اور سارا دودھ زمین پر پڑا ہوتا ہے۔ بہو دودھ صاف کرنے کے لیے پوچھا لگانے جاتی ہیں تو واپسی میں آ کر دیکھتی ہیں تو وہی کالی بلی زمین پہ پڑا دودھ کچھ سیکنڈ میں پی جاتی ہے۔ 1 کلو کے قریب دودھ ہوتا ہے۔ یہ دیکھ کے وہ اپنے ہسبینڈ کو آواز دیتی ہیں اور سب کچھ بتانے لگتی ہیں۔ اتنی دیر میں بلی چھت پہ جا چکی ہوتی ہے۔ گھر میں خوف کا عالم ہو جاتا ہے اور رات والدہ اپنے روم میں سونے چلے جاتی ہیں اور ہسبینڈ وائف بھی اپنے روم میں سونے چلے جاتے ہیں۔ کافی رات کو بچہ نیند سے اٹھ کے کھیلنے لگتا ہے اور روم کے ڈور کی طرف جاتا ہے جو بند ہوتا ہے اور اس کو دیکھ کے کافی رونا شروع ہو جاتا ہے۔ یہ سن کر بچے کے ماں باپ اٹھ جاتے ہیں۔ پھر روم کا دروازہ خود بخود کھل جاتا ہے۔ سامنے جو منظر دیکھتے ہیں تو وائف کی تو چیخ ہی نکل جاتی ہے۔ ایک لمبی سی عورت جس کے کافی لمبے بال ہوتے ہیں، اتنی خوفناک شکل کی ہوتی ہے جس کو یہاں بیان نہیں کیا جا سکتا۔ گیٹ کے باہر کھڑی ہوتی ہے، وہ دیکھ کے مسکرا رہی ہوتی ہے اور اچانک غائب ہو جاتی ہے۔ ہسبینڈ وائف پوری رات نہیں سوتے اور صبح ہوتے ہی رحیل کا ابو کسی عالم کو لے آتے ہیں۔ وہ عالم پورے گھر کا جائزہ لینے کے بعد عالم کہتا ہے کہ اس گھر میں کوئی اور مخلوق آ گئی ہے جو کافی طاقتور ہے۔ خیر، عالم کچھ پڑھ کے پھونک دیتے ہیں۔ یہ معاملات روز ہونے لگتے ہیں۔ دن میں بھی چیزیں غائب ہونے لگتی ہیں۔ 3 دن بعد جو ہوتا ہے وہ اس فیملی کی زندگی بدل دیتا ہے۔ والدہ کے ساتھ اتنی معاملات نہیں ہو رہے ہوتے جتنے ہسبینڈ وائف اور ان کے بیٹے کے ساتھ ہو رہے ہوتے ہیں، کیونکہ والدہ نمازی پرہیزگاری ہوتی ہیں پر بہو اور بیٹا اتنے نماز کے پابند نہیں ہوتے۔ دوستو، یاد رکھیں کہ نماز پڑھنے والے پہ جادو کا اثر بھی نہیں ہوتا اور اللہ کے کلام میں بہت طاقت ہے، اور جو یہ پڑھتا ہے اس پہ چیزیں اتنا اثر نہیں کرتی۔ خیر، 3 دن بعد رحیل کافی بیمار ہو جاتا ہے۔ روز کی طرح سب کھانا کھا کے اپنے اپنے روم میں چلے جاتے ہیں۔ رات تقریباً 2 بجے کے قریب پھر سے ایکٹیویٹی بڑھ جاتی ہے۔ روم کی لائٹ آن آف ہونے لگتی ہے۔ رحیل بھی آوازوں سے اٹھ جاتا ہے۔ ہسبینڈ زور سے بولتا ہے، کون ہو؟ کیوں پریشان کر رہی ہو؟ تم کو رہنا ہے، رہو، اور تنگ نہیں کرو۔ ہمارا بچہ بھی ہے، ڈر جاتا ہے۔ یہ بات بول ہی رہا ہوتا ہے کہ روم کی لائٹ پھٹ جاتی ہے اور بیٹا زور زور سے رونے لگتا ہے۔ گھر میں خوف کا سما ہو جاتا ہے اور خوف میں مزید اضافہ ہو جاتا ہے۔ والدہ بھی اٹھ جاتی ہیں۔ اچانک پورے گھر کی لائٹ چلی جاتی ہے اور گھر میں گپ اندھیرا ہو جاتا ہے۔ رحیل کی مسلسل رونے کی آوازیں، بہو کی چلانے کی آوازیں رحیل رحیل پکار رہی ہوتی ہیں۔ دوستو، یہ بات جو میں آپ کو بتانے جا رہا ہوں، شاید آپ لوگ یقین کرو یا نہ کرو، 5 سے 7 منٹ یہ سب چلتا ہے اور جب لائٹ آتی ہے تو روم میں والدہ، بہو اور ہسبینڈ ہوتے ہیں۔ رحیل نہیں ہوتا، پر رونے کی آواز روم میں ہی آ رہی ہوتی ہے۔ 2 منٹ تک رحیل کی آواز آتی ہے، پھر کوئی آواز نہیں آتی۔ پورا روم دیکھ لیا، پورا گھر دیکھ لیا، چھت پہ بھی دیکھ لیا، رحیل اس کے بعد پھر کبھی نظر نہیں آیا۔ نہ کوئی رحیل کی آواز آئی۔ محلے میں بھی یہ بات پھیل جاتی ہے۔ دوستو، یہ کافی حیران کر دینے والی بات ہے۔ رحیل کے والدین نے FIR بھی کروائی تو پولیس والے بھی کس کے خلاف جاتے؟ آج اتنے سال گزر گئے، رحیل نہیں ملا۔ رحیل کی فیملی میں رحیل کی ماں یہ صدمہ برداشت نہیں کر سکی اور کوما میں چلی گئی۔ ساس کی حالت اتنی بگڑ گئی ہے کہ وہ چل پھر بھی نہیں سکتی۔ اس فیملی کے لیے دعا کریں، ان کی آگے معاملات آسان ہو جائیں۔ دوستو، جس دوست نے یہ واقعہ مجھے بتایا ہے ویسے ہی میں نے آپ کے سامنے رکھ دیا ہے۔ اب میری اپنی رائے یہ ہے کہ بچہ ایسے جا نہیں سکتا، کیونکہ کافی لوگوں سے یہ سنا ضرور ہے میں نے کہ یہ مخلوق اپنے ساتھ لے جاتی ہیں، پر سنا ہی ہے۔ جس کے گھر سے کسی کو لے کے گئی ہو وہ ڈائریکٹ مجھے ایسا انسان نہیں ملا جس کے گھر میں خود کوئی غائب ہوا ہو۔ دوستو، آپ لوگوں کی کیا رائے ہے اس بارے میں؟ دوستو، اپنی رائے ضرور بتائیے گا۔
دوستوں ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔